बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, सबसे पहली जो स्टोरी है वो तो पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं ईरान और अमेरिका की सालसी की, उसके हवाले से है। मोहसिन नकवी साहब इस वीकेंड पे तेहरान पहुँचे और अभी भी वहीं पे हैं। कहा यह जा रहा है कि जो शराइत पेश की गई थी अमेरिका की जानिब से, उसके ऊपर फिर जवाब जो है वो तेहरान ने दिया है और 5 शराइत उन्होंने अमेरिका के जवाब में 14 शराइत उन्होंने पेश की हैं। अमेरिका ने अपेरेंटली जो अभी तक शराइत पेश की हैं, या जो उनका एक अमन के हवाले से या ये जो सीज़ फायर है उसके हवाले से उनकी जो शराइत हैं, उसके अंदर सरे फहरिस्त ये है कि अमेरिका इस बात के लिए तैयार नहीं है कि वो जो हर्जाना है, जो अजाला है नुकसान का, जिसकी डिमांड ईरान कर रहा है, उसको वो पूरा करे। और इसके ऊपर भी उन्होंने कहा है कि इसको ना सिर्फ तस्लीम नहीं किया जा सकता, बल्कि जो मुंजमद असासे हैं ईरान के, उसके भी सिर्फ 25% की बहाली के ऊपर जो है वो बात हो सकती है। साथ ही साथ यूरेनियम की अफसूदगी के हवाले से भी जो है वो खबरें आ रही हैं और इसके हवाले से भी कहा यह जा रहा है कि अमेरिका भी अपनी शराइत से पीछे हटने को तैयार नहीं है। अब क्या जवाब देगा ईरान? मोहसिन नकवी साहब जो वहाँ पे हैं, उनको जाहिर है कि ईरान अपने जवाबात से आगाह करेगा, जो कि हो चुके हैं, लेकिन तफसीलात अभी तक सामने नहीं आई। क्या दोबारा मुज़ाकरात हो सकते हैं? क्या पाकिस्तान एक मरतबा फिर जो है वो सालसी की कोशिशों में कामयाब होगा? दूसरा राउंड इस्लामाबाद में होगा? ये बहुत अहम सवालात हैं, इसके ऊपर आज हम इस प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ ही साथ जो दूसरा मौजू है वो पाकिस्तान के अपने हवाले से है, यानी पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त एक तो बजट आ रहा है, उसकी क्या तैयारी है। हमने जुमेरात को भी आपके सामने प्रोग्राम पेश किया था जिसमें कि पाकिस्तान की जो मुश्किलात हैं उसके हवाले से और अब पाकिस्तान के अवाम को जो रिलीफ मिल सकता है उसके ऊपर भी बात करनी है। और साथ ही ये जो ईरान के साथ पाकिस्तान के राहदारियाँ खुली हैं, सी पैक फ़ाल हुआ है, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हमें बात करना है। एक बड़ी अहम खबर जो है वो भारतीय आर्मी चीफ की पाकिस्तान को धमकी है, जो कि उन्होंने इस वीकेंड के ऊपर दी है। और वो बहुत जो अल्फाज का चुनाव है वो बता रहा है कि भारत के अंदर एक तो वो गुस्से से बल तो खा ही रहे अपनी शिकस्त के बाद से, और क्या वो अपनी हजीमत का बदला किसी और तरीके से ले सकते हैं? वो पाकिस्तान पर कोई हमला कर सकते हैं? उनके ये अल्फाज कि पाकिस्तान को फैसला करना है कि वो तारीख़ में रहना चाहता है या जुग्राफिये में, ये इंतहाई अहम अल्फाज हैं। इस पे पाकिस्तान ने जवाब दिया है, ISPR ने इसका जवाब दिया है, लेकिन उन्होंने ये धमकी क्यों दी है इसके ऊपर भी हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। ये इसके अलावा 28वीं तरमीम के ऊपर बहुत बात हो रही है, गो के हुकूमती ओहदेदारों से पूछें या जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पूछें, सब लाइल्म है। अब से थोड़ी देर पहले मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया है और वो स्टेटमेंट जो है वो इस मुतालिक है कि प्रेसिडेंट जरदारी अपना किरदार अदा करें। तो ये 28वीं तरमीम के ऊपर कोई ऐसा मुसव्वदा नहीं है, कोई गुफ्तगू नहीं है। फिर ये खबरें कहाँ से आ रही हैं, क्यों आ रही हैं और क्या इसके ऊपर वाकई कोई हिलजुल है? इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं कि वज़ीर बराए मनसूबा बंदी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा जनाब एहसन इकबाल साहब, उनसे हम बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में मेरे साथ एजाज चौधरी साहब होंगे, सैयद मोहम्मद अली साहब होंगे। तो पहले तो चौधरी साहब आपको बहुत बहुत आपका शुक्रिया। जानना ये चाहते हैं कि इस वक्त जाहिर है कि पहली खबर तो पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं सालसी की, और मोहसिन नकवी साहब तशरीफ़ भी ले गए हैं तेहरान। क्या आपको लगता है कि इम्कानात कुछ बन सकते हैं कि दोबारा पाकिस्तान मेज़बानी करे अमेरिका और ईरान के मुज़ाकरात के हवाले से? ये आसमा साहबा, देखिए, जैसे कि आप जानती हैं कि न सिर्फ ये कि पाकिस्तान एक बहुत मुखलिसाना कोशिश कर रहा है, बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर हर तरफ से उसको पजीराई भी मिल रही है। चाहे वो चीन है, चाहे वो अमेरिका के सदर हैं, चाहे वो यूरोप के रहनुमा हैं, चाहे वो हमारे अपने खिते में मुख्तलिफ ममालिक की क़यादतें हैं, सब पाकिस्तान की इस कोशिश के मोतरफ हैं। इसकी वजह यह है कि जो जंग के शोले भड़क रहे थे, अगर खुदा ना खास्ता सीज फायर ना होती तो अब तक ना जाने तेल $400 बैरल पे होता या 500 पे होता। और उसके न सिर्फ ये नहीं कि आलमी मईशत पर और दुनिया की मईशतों पे बड़े बुरे असरात होते, बल्कि बड़ी हौलनाक तबाही इस खिते में आनी थी, जिससे कि इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होता, पिछले 20-30 साल की तरक्की
مختلف ممالک کی زمین بوس ہو سکتی تھی. تو ایک بہت بڑی ہولناک تباہی سے جو سیز فائر ہوئی اس سے یہ خطہ بھی بچا اور دنیا میں بھی کچھ تھوڑا سا ٹھہراؤ ہوا معیشت میں آیا جو کہ ایک دم بے قابو ہو رہی تھی. اور ابھی بھی آپ دیکھیں کہ چاہے آپ امریکہ دیکھ لیں, چاہے آسٹریلیا دیکھ لیں, چاہے یورپ دیکھ لیں, کوئی بھی ترقی یافتہ ملک دیکھیں, ہر معیشت میں اس وقت مہنگائی ہے, تیل کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور اس بحران کی بے یقینی کی وجہ سے انشورنس کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے, رسک پریمیم بڑھ گیا ہے. نہ صرف تیل کی ترسیلات متاثر ہو رہی ہیں بلکہ دوسری اشیاء کی ترسیلات بھی جو لاجسٹکس ہیں پورے وہ متاثر ہو رہے ہیں. تو پاکستان اس میں بہت مخلصانہ کوشش کر رہا ہے. وزیر داخلہ آپ نے دیکھا کہ ایران چلے گئے, تشریف لے گئے. آج مصر کے وزیر خارجہ سے ہمارے نائب وزیر اعظم کی بات ہوئی, اس سے پہلے وزیر اعظم کی بھی خلیجی ممالک کی قیادت سے بات چیت ہوئی اور ہم تمام دوست ممالک سے مل کر کوشش کر رہے ہیں. اور امریکہ کے صدر نے چین کے دورے سے واپسی پر اس بات کا اعتراف کیا کہ پاکستان کی مداخلت کے اوپر جنگ جو ہے اس میں ٹھہراؤ آیا, سیز فائر آئی اور انہوں نے پاکستان کے کردار کی تعریف بھی کی. تو ہم ابھی بھی بہت پر امید ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں میں کامیابی دے, چونکہ اس کوشش کی ناکامی اور جنگ کے شعلے اگر دوبارہ بھڑکے تو اس کے بڑے ہولناک اثرات ہوں گے پورے خطے کے لیے اور 193 ممالک کی معیشتوں کے لیے. بالکل, اور اس میں سب سے زیادہ ہم تو خود بھی ولنریبل ہیں. پاکستان تو سب سے زیادہ جو ولنریبل ممالک ہیں اس میں شامل ہے. صاحب آپ تو منصوبہ بندی کے وزیر ہیں اور ظاہر ہے کہ آپ کی ایک کاوش ہم دیکھتے بھی رہے ہیں, لیکن اس وقت آپ کیا کریں گے؟ کیونکہ اس وقت جو انرجی کا کرائسس بڑھ رہا ہے, جو ہماری قیمتیں بار بار پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی ہیں, بجٹ آنے والا ہے, ہمارا ڈیفیسٹ جو ہے اگر یہ زیادہ لمبا چلتا ہے تو یہ بہت بڑھ جائے گا کیونکہ ہمیں آئل امپورٹ کرنا ہوتا ہے. تو کیا منصوبہ بندی ہے پاکستان کی اس مرتبہ بجٹ کے حوالے سے بھی؟ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمیں اس بات کا بحیثیت قوم ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ ہماری صوبائی حکومتوں نے جلد بازی کی ہے کہ جو مارکیٹس کو انہوں نے اجازت دے دی ہے کہ وہ چاہے رات 12 بجے 1 بجے تک کھلے رہیں, کیونکہ ابھی ہم کرائسس سے نکلے نہیں ہیں. ایک ایک بوند یا ایک ایک ڈراپ جو تیل کا آتا ہے وہ ڈالرز کے اندر آتا ہے اور ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے لائف سٹائل کو چینج کریں, ہم اپنے طرز عمل میں سنجیدگی اور ذمہ دارانہ رویہ لے کر آئیں. آپ مجھے بتائیے, آپ نے بھی پوری دنیا پھری ہے, میں بھی پوری دنیا سے زیادہ تر واقف ہوں, بہت اللہ نے موقع دیا. کہیں آپ کو 6 بجے کے بعد کہیں کاروباری مراکز کھلے ہوئے نظر آتے ہیں؟ چاہے آپ چین میں چلے جائیں, چاہے جاپان چلے جائیں, چاہے ملیشیا چلے جائیں, چاہے یورپ چلے جائیں, چاہے امریکہ چلے جائیں, وہاں سب جگہ یہی ہے کہ 6 نہیں تو حد 8 بجے کاروبار بند ہو جاتا ہے اور صبح صبح وہ 6 بجے 7 بجے اپنی زندگی شروع کرتے ہیں. ارلی ٹو بیڈ اینڈ ارلی ٹو رائز جو ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے کہ آپ عشاء کے بعد اپنے معاملات لپیٹ دیں اور فجر کے بعد رزق کی تلاش میں نکلیں, اس میں اللہ برکت بھی دیتا ہے. ہمارے ہاں یہ ایک عجیب لائف سٹائل ہے کہ ہم رات 2 بجے تک جاگتے ہیں, 3 بجے تک جاگتے ہیں اور صبح جو ہے وہ 1 بجے سے پہلے کوئی کاروبار نہیں شروع ہوتا, 12 بجے سے پہلے دکانیں نہیں کھلتی. مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں گورنمنٹ کالج میں پڑھتا تھا, یہ 1974 اور 76 کی بات ہے, تو اگر کبھی ہمارا پہلا پیریڈ مس ہوتا تھا یا ٹیچر نہیں ہوتے تھے تو ہم ویسے ہی وہ سٹرول کے لیے انارکلی ساتھ ہی ادھر چلے جاتے تھے. تو صبح 8:30 9 بجے انارکلی کی دکانیں کھل جایا کرتی تھی اور صبح 8:45 9 بجے وہاں پہ تلاوت. تو یہ آپ کی گورنمنٹ نے کیوں فیصلہ لیا ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے تاجروں کی وجہ سے, جن کا پریشر بہت زیادہ تھا ان کی وجہ سے, بہرحال آپ کا ووٹ بینک ہے, کیوں حکومتیں جو ہیں وہ پریشرائز ہوئی ہیں خاص کر کے پنجاب کی اور وفاق کی؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف شاید ایک یا دباؤ لیا ہے یا ایک اپیزمنٹ پالیسی ہے. جب آپ کرائسس کے اندر ہوں تو ہمیں تھوڑا سا قوم کو رہنمائی دینے کی ضرورت ہے اور یہ لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اس وقت ایک بہت بڑا بحران ہے. ہم اس قسم کے مشاغل کو افورڈ نہیں کر سکتے کہ رات. مگر احسن صاحب, آپ کو آلٹرنیٹ بھی سر آپ کو آلٹرنیٹ بھی دینے پڑیں گے. مثلاً آپ دیکھیں کہ سولر تھا, سولر سے لوگوں نے بہت بڑی بچت ہوئی. آپ نے دیکھا انٹرنیشنل لیول کے اوپر کس طرح سے اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے, اس کے اوپر بھی ٹیکس لگا دیے ہیں, اس کو بھی وہ. جی آپ بتاؤں, آپ کو یاد ہوگا جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے
तो मुझे अच्छी तरह याद है कि जब उन्होंने कहा कि शादी के फंक्शन 10 बजे बंद होंगे, तो पहले 1 साल लोगों में बड़ा गम और गुस्सा था। सब कहते थे जी ये हमारा निजी मामला है, हुकूमत को क्यों टांग अड़ाती है हमारे निजी मामलात में, वन डिश पार्टी होगी, 10 बजे बंद होगा। लेकिन 1 साल के बाद वही लोग जो तनकीद करते थे, एग्जैक्टली, वो उन्होंने आदी हो गए, उस लाइफ ढाल लिया और उसके बाद तारीफ करना शुरू कर दी कि जी वो रात 2-2 बजे तक हम शादियों में फंसे होते थे आराम से, अब 10 बजे शादी का फंक्शन खत्म होता है, 10:30 बजे घर आके हम सो जाते हैं, जिसने सुबह दफ्तर जाना होता है दफ्तर जाता है, बच्चे स्कूल जाते हैं, हर चीज ठीक होगी, लोग एडजस्ट कर जाते हैं। हमें भी अपने मामूलात जो हैं वो एडजस्ट करने पड़ेंगे। दुनिया में कोई कौम नहीं है जो आप कहें कि प्रोग्रेसिव नेशन है, वो रात को 3 बजे तक जागता है और सुबह 1 बजे तक सोता है। तो सर मैं ये जानना चाह रही हूँ कि आप तो उस मंसूबा बंदी के वजीर हैं और आपने जो विजन देखा या पहले आपके जो प्रोग्राम्स आते रहे, क्या आप ऑल्टरनेट दे पाएंगे, दे पा रहे हैं, कोई कोशिश कर रहे हैं? अनफॉर्चुनेटली हमें नजर नहीं आ रहा है साहब कि आप कोई उसमें भी कुछ करें। जी, अल्टरनेट तो बहुत सीधा है ना। देखिए, एक बात तो ये कि हमारे यहाँ 6 से 8 हजार मेगावाट से ज्यादा सोलर के ऊपर कन्वर्शन हुई पिछले 2-3 सालों में और हुकूमत ने इसकी हौसला अफजाई की। किसी हद तक हमें उसको ठहराव में लाना पड़ा, इसलिए कि हमारे ग्रिड से बिल्कुल अगर लोड खत्म हो जाए तो वो भी एक मसला है, आपको ग्रिड भी बैलेंस करना है। लेकिन पाकिस्तान को इस वक्त दुनिया में सोलर कन्वर्शन के ऊपर एक मिसाल के तौर पे पेश किया जा रहा है, जो हमारे पॉलिसीज का नतीजा है कि हमने एक बहुत बड़ा चंक, एक बहुत बड़ा हिस्सा सोलर के ऊपर कन्वर्ट किया। अब जो अगला मरहला है जिस पर हम काम कर रहे हैं वो ये है कि हमें अपने ट्रांसपोर्ट सेक्टर को ईवी के ऊपर कन्वर्ट करना है, क्योंकि हमारा जो तेल हम दरामद करते हैं उसमें से 80% से ज्यादा ट्रांसपोर्ट सेक्टर की नजर होता है और उसमें भी तकरीबन गालबन 40-45% 2 व्हीलर 3 व्हीलर के ऊपर कंज्यूम होता है, और जिससे कि न सिर्फ ये कि पोल्यूशन भी होती है और बहुत ज्यादा इंपोर्टेड फ्यूल भी हम कंज्यूम करते हैं। और इसलिए अब हुकूमत प्रमोट कर रही है कि 2 व्हीलर्स और 3 व्हीलर्स जो हैं उनकी कन्वर्शन के लिए सब्सिडी दी जाए और ईवीज को हम बहुत, अब आप देखेंगे बजट में भी इसके हवाले से तजावीज होंगी कि हम अगले 3 से 4 सालों में अपने ट्रांसपोर्ट सेक्टर को फ्यूल से कन्वर्ट करें। इसी तरह जो हुकूमत ने बिजली पैदा करने के लिए भी कोशिश की है कि जो हमारे दाखिली जराए हैं, अब हाइडल मंसूबे हैं या फिर थर्ड पोल है जिसमें कि हमें रॉ मटेरियल या उसका जो बेसिक मटेरियल है वो इंपोर्ट नहीं करना पड़ता, उसको हम प्रमोट करें। तो हुकूमत एक एनर्जी सिक्योरिटी के पॉलिसी और प्लान पर अमल पैरा है, जिसका मकसद ये है कि हम दरामदी तवानाई पर अपना इन्हिसार कम से कम करें और अपने मुकामी वसाइल से बिजली पैदा करें। और मगर एहसन साहब वो उसमें आवाम को, जी बिल्कुल, आवाम को रिलीफ भी मिले ना, मतलब IPPs को जो हमारे यहाँ अशराफिया को जो फैसिलिटेट किया जा रहा है, या फिर कोई आप ऐसा मंसूबा भी बना रहे हैं कि ये बिजली जो है जिसके ऊपर लेवी के अंदर हमें टैक्स आम आवाम को देना पड़ता है, इसका प्रेशर जो है वो अशराफिया के ऊपर जाए और पाकिस्तान के अवाम को कोई रिलीफ मिले? ये कोई मुश्किल काम तो नहीं है, और क्यों ये नहीं हो पा रहा? इस वक्त जो अगर आप टैरिफ देखें तो हुकूमत का टैरिफ नीचे की सतह के ऊपर जो कम कंज्यूम करने वाले तबके हैं, 200 यूनिट वाले, उनके लिए टैरिफ जो है वो कम है, और आहिस्ता आहिस्ता जिस तरह आप ज्यादा कंज्यूम करें तो आपका टैरिफ बढ़ता है। अशराफिया को टैक्स किया जाता है और उसके निस्बत क्रॉस सब्सिडी दी जाती है उन लोगों को कि जो बिजली कम इस्तेमाल करते हैं। अलबत्ता मैं फिर ये कहूंगा कि इस वक्त जो हमें मुश्किलात का सामना है, ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, पूरी दुनिया इस जंग की वजह से एक अजाब में मुब्तला है। और अगर आप अमेरिका का मीडिया देखें तो वहां पर भी आपको ये बात नजर आएगी, सबसे बड़ी डिबेट यही हो रही है कि वहां पर पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई और पेट्रोल की कीमतें बढ़ने से हर चीज की कीमत बढ़ जाती है। अगर आप यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, तरक्की याफ्ता ममालिक की मईशतों में उनके मीडिया का जायजा लें तो आज सबसे बड़ा नंबर 1 इशू उनका महंगाई है, क्योंकि ये तेल की कीमतों ने सब ठीक बात है। मगर चॉइस साहब, इसी रीजन के अंदर बहुत सारे ममालिक हैं जहाँ पे जो लेवी है वो नहीं है, और पाकिस्तान सबसे महंगा है इस रीजन के अंदर जो कि पेट्रोल बेच रहा है, और उसका सारा फायदा चंद कंपनियों को जाता है अनफॉर्चुनेटली। इस पे भी मैं लेती हूँ। दूसरा साथ में
NFC کے حوالے سے بھی بتائیے گا، اور یہ 28ویں ترمیم کی جو بات ہے، آپ سے بہتر کون جانتا ہے، آپ پرائم منسٹر کے بہت قریب بھی ہیں، یہ کیوں ہو رہی ہے؟ کیا واقعی کوئی یہ ترمیم آ رہی ہے 28ویں؟ دیکھیے، آپ نے جو اس سے پہلے ایک ضمناً بات کی کہ پاکستان مہنگا ہے اور کیوں مہنگا ہے دوسرے ملکوں کی نسبت میں، ہر ملک کی معاشی صورتحال ہے۔ مختلف ممالک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر زیادہ ہیں، جس میں ان کے پاس کوشن ہے کہ وہ کچھ شوق ابزارب کر سکتے ہیں۔ ہم تو IMF پروگرام کے اندر ہیں، اور یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ ہم IMF پروگرام میں کیوں ہیں، ہمیں کیوں مجبوراً IMF کے پاس جانا پڑا، جبکہ 2022 میں آپ کو معلوم ہے کہ 1 اپریل کو جب حکومت ابھی تبدیل نہیں ہوئی تھی، وزارت خزانہ نے ترقیاتی بجٹ کے آخری سرمائی کی قسط روک لی تھی کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں اور خزانہ خالی ہو چکا ہے، تو ملک کو ڈیفالٹ میں دھکیل دیا گیا۔ اس کے بعد ہم IMF کے پاس گئے، اور جب آپ IMF کے پاس جاتے ہیں تو وہ کوئی خوشی سے نہیں جاتے، وہ ایک لینڈر آف لاسٹ ریزورٹ ہوتا ہے۔ جیسے کہ ایک مریض انتہائی بیمار ہو کے جب ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو ڈاکٹر اس کے لیے نسخے میں نہ کینڈیز لکھتا ہے، نہ چاکلیٹ لکھتا ہے، نہ آئس کریم لکھتا ہے، اس کو کڑوی دوائیاں دیتا ہے کہ اس کے ساتھ آپ کا علاج ہوگا۔ ہم بھی وہی کڑوی گولیاں نگل رہے ہیں تاکہ ہم معیشت کو دوبارہ اس بنیاد پہ لا سکیں کہ ہمیں دوبارہ IMF کی ضرورت نہ رہے۔ تو یہ کوئی چوائس نہیں ہے، یہ وہ ورثہ ہے جو ہمیں ان 4 سالوں کا ناتجربہ کار قیادت اس ملک میں جو مسلط کی گئی، اس کا اب پوری قوم بھگت رہی ہے، اور شاید چند سال اور بھی بھگتے تو گی ایسا ابھی 4 سال تو ہو گئے، اب تو آپ کی حکومت ہے، اب کتنی دیر تک جو ہے وہ پچھلی حکومت کو ہم کہیں گے؟ اب تو آپ ذمہ دار ہیں، آپ جواب دیں ہیں۔ ہم ہی جواب دیں۔ آپ مجھے بتائیے کہ یہ آپ کا جو بازو ہے، اس کو ایک چوٹ لگتی ہے توڑتے ہوئے، ہڈی فریکچر ہو جاتی ہے نا، اور پھر جب آپ اس کو ہڈی جوڑنے کے لیے پلسٹر لگاتے ہیں تو کتنے مہینے تک باندھے رکھتے ہیں؟ وہ ایک لمحے کی چوٹ جو ہے کئی مہینے تک آپ کا پیچھا کرتی ہے، سال بھی کئی دفعہ پیچھا کرتی ہے۔ تو اسی طرح جو معیشت ہے اس کو توڑنے کے لیے تو ایک جھٹکا ہی کافی ہوتا ہے، لیکن پھر جب اس کو آپ دوبارہ جوڑنے پر آتے ہیں، سنبھالنے پر آتے ہیں، تو کئی سالوں کا سفر بن جاتا ہے۔ تو تو سر ابھی الحمدللہ ہم نے جوڑنے پہ سر جی الحمدللہ پچھلے 3 سالوں میں پاکستان ایک دنیا میں ٹرن اراؤنڈ کی مثال ہے کہ جہاں پر 38% انفلیشن تھی، وہ کم ہو کے 7%، بلکہ 5 تک آ گئی تھی۔ اب پھر یہ ایران کی تیل کی بڑھنے کی وجہ سے 10-11% کی طرف جا رہی ہے، ورنہ کوئی ملک میں آپ کو مثال نہیں ملتی دنیا میں کہ 2 سالوں میں 38% سے انفلیشن 5% پہ آئی ہو۔ ہماری سٹاک مارکیٹ مردہ تھی، کہاں چلی گئی؟ اسی طرح پالیسی ریٹ جو 23% تھا وہ 10.5 پر آیا، پھر یہ مہنگائی تھوڑی جو ہوئی ہے جنگ کی وجہ سے ابھی سر آپ جوڑنے کی بات کر رہے ہیں، جو آپ کا خود بھی دیکھیں پنجاب سے تعلق ہے، آپ کے ووٹرز جو ہیں وہ کسان ہیں، اس وقت جو کسان ہیں جتنی بجلی کی قیمتوں میں، فیول کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ کسانوں کے اوپر کیا بیت رہی ہے۔ اور اب پھر 28ویں جوڑنے کی بات کر رہے تھے، تو ابھی آپ دوبارہ 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کی کوششوں میں ہیں، یہ خبریں آ رہی ہیں، آپ اس پہ بھی تبصرہ کیجئے گا۔ میں یہ کہوں گا کہ میڈیا کا ایک بہت اہم رول ہے کہ یہ جو مہنگائی ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، اس کا سامنا صرف پاکستان کو نہیں ہے، یہ حکومت کی کسی پالیسی کا نتیجہ نہیں ہے، یہ اس بین الاقوامی ایک محرک کا نتیجہ ہے جو ہمارے خطے میں جنگ کی صورت میں مسلط ہوا ہے۔ اور جتنے ہم لوگ اس پر سراپا احتجاج ہیں یا ہم پریشان ہیں، اتنے ہی امریکہ اور آسٹریلیا اور تمام ممالک، بنگلہ دیش، انڈیا، ہر جگہ مہنگائی نمبر 1 ایشو ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے قوم کو ہمیں اس کو بے چین کرنے کی بجائے یہ بتانا چاہیے کہ اس کے کیا محرکات ہیں، اور ہم جو ہی یہ قیمتیں کم ہوں گی تیل کی تو واپس انشاءاللہ تعالی سستی چیزیں ہونا شروع ہو جائیں گی۔ جہاں تک آپ نے آئینی ترمیم کی بات کی، اس وقت تک کوئی ایسی ایجنڈے پر ترمیم میرے علم میں تو نہیں ہے، اور ویسے بھی اگر آئینی ترمیم کوئی اس ملک میں لانی ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ اس کے لیے سادہ اکثریت درکار نہیں ہوتی، وہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ 2/3 اکثریت کے ساتھ ہی ہو سکتی ہے، اور 2/3 اکثریت کے لیے ملک میں ایک براڈ پولیٹیکل کنسنسس کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب تک وہ نہ ہو تو آپ کوئی ترمیم نہیں کر سکتے۔ اب میرے سے اگر کوئی پوچھے کہ 28ویں ترمیم ہونی چاہیے، کس بنیاد پہ ہونی چاہیے، تو میں جو میرے ذہن میں 2 نکات ہیں،
میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ترمیم ممکنہ ہے یا ہونے والی ہے یا ہو سکتی ہے تو یہ دو چیزیں تو لازم اس کے اندر ہونی چاہیے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر کو ان کا حق ملنا چاہیے جو پاکستان کے چاروں صوبوں کو ملتا ہے کہ ان کو ان کی آبادی کے لحاظ سے پاکستان کے وسائل میں ہمیں حصے دار بنانا چاہیے. تو یہ ترمیم ضرور ہماری آئین کے اندر کر کے ہمیں اسے یقینی بنانا چاہیے تاکہ ان کو شمولیت کا احساس ہو کہ ان کو بھی ان کے وسائل اسی طرح مل رہے ہیں جیسے پاکستان کے چاروں صوبوں کو ملتے ہیں. ایک قانونی مجبوری ہے کشمیر کے مسئلے کی وجہ سے کہ ہم انہیں باقاعدہ صوبہ ڈکلیئر نہیں کیا تو ہمیں آئین میں لکھ دینا چاہیے کہ وسائل کی تقسیم کی حد تک ہم ان کو ایک صوبہ تصور کریں گے. دوسری چیز جو اگر ایک ترمیم میں ہونی چاہیے میرے نزدیک وہ پاکستان میں لوکل گورنمنٹ کا ایک مضبوط نظام اور اس کے لیے آئینی تحفظ ہونا چاہیے. پاکستان کی جمہوریت کا اس وقت سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ یہ 1200-1300 لوگوں کے گرد گھومتی ہے. 25 کروڑ کا ملک ہے جس میں 1200 ایم این اے اور ایم پی اے ہیں. وہی جمہوریت کا منبع ہے, وہی جمہوریت کا مرکز ہے, جبکہ 1.5-2 لاکھ جب تک بلدیاتی نمائندے اس پیرامڈ میں نہیں جڑیں گے یہ جمہوریت حقیقت میں انکلوسیو نہیں ہو سکتی. اور سروس ڈیلیوری جب تک نیچے نہیں جائے گی ہم ان شعبوں میں کوئی بہتری نہیں دیکھ سکتے جو 18ویں ترمیم کے ذریعے ہم نے ڈیوالو کیے تھے. 18ویں ترمیم کا یہ مقصد نہیں تھا کہ مرکز جو ہے 17 شعبوں کو صوبوں کے حوالے کر دے اور صوبے جو ہیں ان کو اپنے پاس گرفت میں لے کے بیٹھ جائیں. آج عملاً سینٹر ہیوی پروونسز ہیں, صوبوں نے ضلعوں کو ڈیوالو نہیں کیا. سر این ایف سی کے اوپر صوبے میں اختیار ضلعی موجود نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی ضرورت ہے, یہ سروس ڈیلیوری کی ضرورت ہے اور یہ پاکستان کے عوام کا حق ہے. اگر ہم نے یہ نہیں کیا تو ایک بڑی ایڈمنسٹریٹو جو ہے انارکی پیدا ہوگی جو کہ ہم لوگوں سر ویری امپورٹنٹ خاص کر کے آزاد کشمیر پہ اور جو گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر پہ آپ نے بات کی ہے تو ظاہر ہے کہ انٹرنیشنل اس کے اوپر بھی ہے اور انڈیا تو بہت پہلے اپنے کشمیر کو اپنے ساتھ ملا چکا ہے, ترمیم کر چکا ہے. تو اسی کانٹیکس میں یہ ترمیم آپ کہہ رہے ہیں کہ ہونی چاہیے اور ساتھ ہی ساتھ یہ این ایف سی ٹھیک. دیکھیے ہم اگر انہیں باقاعدہ صوبہ ڈکلیئر نہیں کر سکتے قانونی وجہ سے تو ہم آئین میں یہ تو تحریر کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے وسائل کے حوالے سے ایک صوبہ تصور ہوں گے اور ہم ان کو اسی بنیاد پر وسائل دیں گے جس بنیاد پہ چاروں صوبوں کو دیتے ہیں. تو اس میں آپ دونوں چیزوں کو کور کر سکتے ہیں. ویری امپورٹنٹ. سر یہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں کہ این ایف سی کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے کہ حصے جو ہیں اس کے اندر بھی ترمیم ضروری ہے اور یہ بہت پرانی بحث ہے ظاہر ہے. تو ابھی اگر کوئی ایسی ترمیم آتی ہے تو اس کے اندر بھی کچھ ترامیم تجویز کی جائیں گی. این ایف سی کے حوالے سے ہماری وزارت نے ایک تفصیلی خط وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کو لکھا ہے چونکہ ہم بہت بری طرح ہٹ ہو رہے ہیں. پاکستان کا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے 2018 میں 2.6% آف جی ڈی پی تھا, وہ اب گھٹ کے تقریباً 0.7% سے بھی کم ہو گیا ہے. 2017-18 میں جو ڈیولپمنٹ بجٹ کا حجم ہے وہ تھا تقریباً 1000 ارب. آج جب ہم 2026 میں بیٹھے ہیں تو وہ گھٹ کے 820 ارب روپے ہے جو کہ 2018 کے مقابلے میں شاید 250 یا 300 ارب اس ویلیو پر ہوگا. جب ہم 25 کروڑ کی آبادی ہیں اور ہماری بڑی ڈیولپمنٹ نیڈز ہیں, ہم نے آگے بڑھنا ہے, ہم نے اپنے انفراسٹرکچر کو ماڈرنائز کرنا ہے, ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے انفراسٹرکچر کو لانا ہے, ہیومن ریسورس تیار کرنی ہے, تو ہمیں تو اپنے ڈیولپمنٹ بجٹ کو دگنا تگنا کرنا ہے. 2017-18 میں جو صوبوں کا ڈیولپمنٹ بجٹ اور مرکز کا ڈیولپمنٹ بجٹ تھا وہ تقریباً 1:1 تھا. 1000 ارب وفاق کا تھا اور 1000 ارب چاروں صوبوں کا تھا. آج چاروں صوبوں کا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ 3000 ارب ہے اور وفاق کا صرف 1000 ارب ہے. اس تناسب سے تو وفاق کا ڈیولپمنٹ بجٹ بھی کم از کم 3000 ارب ہونا چاہیے تھا نا. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری جو فسکل سپیس ہے وفاق میں وہ شرنک کر رہی ہے, چاہے وہ ڈیٹ سروسنگ کی ضرورت ہو, چاہے وہ کئی صوبائی اخراجات ہیں جو ہم نے اپنے اوپر لیے ہوئے. مثال کے طور پہ کشمیر اور گلگت بلتستان جیسے میں نے کہا کہ ان کو
اپنے ٹھیک ریجن کے طور پہ ملنا چاہیے، وہ اس وقت وفاق کا جو 42% 40% شیئر ہے اس میں ہوں سے نکلتا ہے۔ ٹھیک اسی طرح 18ویں ترمیم میں ہوں جو سوشل ویلفیئر اور پاورٹی ایلیویشن ہے یہ صوبوں کا شعبہ ہے، صوبوں کو جا چکا ہے، وہ وفاق لیکن کے پاس ہے ابھی تقریباً تک ٹھیک 700-800 ارب روپیہ بسک کا جو ہے وہ وفاقی حکومت اپنے حصے سے نکالتی ہے، اور ہوں یہ وہ چیزیں جو کہ صوبائی حکومتوں کو اپنے بجٹ سے ادا کرنی چاہیے، چونکہ 18ویں ترمیم کے تحت سوشل ویلفیئر اور غربت کا خاتمہ ٹھیک صوبائی حکومتوں کا اختیار سر ہے۔ اب اگر یہ چیزیں ہوں صوبوں کو چلی جائیں جو کہ صوبوں کو ان کے اپنے فنڈ سے ملنی چاہیے، ہوں تو وفاقی حکومت کے پاس 1400-1500 ارب روپے کی سپیس نکل سکتی ہے جس سے ہوں ہم اپنی ڈیولپمنٹ پہ خرچ کر سر سکتے ہیں۔ میں کوئکلی تو پوچھنا ایف چاہتی ہوں، سی میں بالکل دو اچھی خبریں بھی کچھ آ رہی ہیں، اس کے اوپر بھی میں جاننا چاہ رہی ہوں، اور چونکہ وقت کم ہے تو میں چاہتی ہوں کہ سی پیک کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے 6 راہداریاں آپ نے کھولی ہیں ایران کے حوالے سے، اور کرغزستان کا بھی رستہ جو ہے وہ نیا بنا ہے، تو اس پہ بھی کچھ فرمائیے گا کہ یہ کوئی اس پہ مزید ڈیولپمنٹ دیکھنے کو مل سکتی ہے ہمیں؟ جی دیکھیے، اس وقت وزیر اعظم جو ہے عنقریب چین کا دورہ کر رہے ہیں۔ یہ سال پاکستان اور چین کے 75ویں سفارتی تعلقات کا سال ہے، ہوں اور اس ٹھیک موقع کے اوپر ہم چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور 2.0 جو سیکنڈ فیز ہے اس ہوں کے حوالے سے چینی قیادت سے بات چیت کریں گے، اور یہ ہوں جو اب چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کا سیکنڈ فیز ہے اس ہوں میں گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ سے بزنس ٹو بزنس زیادہ فوکس ہے، خاص طور پہ پاکستان کی صنعتی صلاحیت کو بڑھانا، پاکستان کی ایگریکلچر کو ماڈرنائز کرنا۔ ابھی پچھلے ایک سال میں 1000 ہمارے ایگریکلچر سائنٹسٹ چین سے تربیت لے کر آئے ہیں کہ ہم کس ہوں طرح ٹیکنالوجی کو اور جدید جو زراعت کے اندر رجحانات ہیں اور اپلیکیشنز ہیں کس طرح متعارف کرا سکتے ہیں۔ اسی طرح جو ہمارا ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ ہے اس کے اوپر ہم چین کے ساتھ ایک ٹھیک شراکت داری لانگ ٹرم کر رہے ہیں، اور پھر ہوں ساتھ ہی ساتھ جو ٹیکنالوجی کا شعبہ ہے چین کی آئی ٹی میں جو ہوں صلاحیت ہے اس سے ہم اپنی نوجوانوں کو چلیں زیادہ سے زیادہ فائدہ دلوائیں۔ یہ وہ اور پھر ساتھ مائنز اینڈ منرل جو پاکستان کا ایک ہوں ہڈن شعبہ ہے جس میں ہوں بہت پوٹینشیل ہے کہ ہم اسے ڈیولپ کر سکیں، تو یہ وہ شعبے ہیں کہ جن کے اوپر سی پیک فیز 2 اور میں ایران کی جو ہماری ترقی راہداریاں ہے، ہیں وہ اور اس بھی دورے میں جی جو ہم کو 5 اچھی 6 خبریں سنائیں۔ جی جو 6 راہداریاں ایران سے کھلی ہیں اس کی بھی تجارت جو ہے وہ چین کی طرف اور باقی سینٹرل ایشیا وہ ہوتی رہے گی۔ جی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر، تھینک یو سو مچ۔ ایک چھوٹی سی ہم نے بریک لینی ہے، سید محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور اعزاز چودھری صاحب بھی ہوں گے، بریک کے بعد بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ ویلکم بیک، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب اعزاز چودھری صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں، سید محمد علی صاحب میرے ساتھ دونوں موجود ہیں۔ چودھری صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں کہ یہ جو اب پروپوزلز آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں پاکستان کے ذریعے سے، محسن نقوی صاحب تہران میں ہیں، امکانات کی بات ہو رہی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی امکان موجود ہے کہ دوبارہ دوسرا راؤنڈ ہو سکے، اسلام آباد میں ہو سکے اور پاکستان جو ہے اس میں میڈییشن کا کام جاری رکھ سکے؟ جی کچھ امکان کم ہوتا جا رہا ہے جی، پاکستان کی ثالثی تو جاری ہے، انڈائریکٹلی ہم اب کر رہے ہیں بات چیت، لیکن مجھے دونوں فریقین کے موقف میں بہت سختی نظر آ گئی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ اب ان کا معاملہ جو ہے میز پر طے ہو سکے گا، اور ویسے بھی خبریں ساری یہی ہیں کہ جنگ کی تیاری زور شور سے جاری ہے، امریکہ میں بھی اسرائیل میں بھی، اور یقیناً ایران بھی کر رہا ہوگا، وہ بھی بے خبر تو نہیں بیٹھا۔ تو یہ لگتا ہے کہ ایک بار اور یہ دنیا جو ہے اس صدمے سے دوچار ہوگی، کیونکہ بڑے اس کے بعد تباہی ذرا زیادہ ہی ہو جائے گی، کیونکہ اگر امریکی ایران کے ان کے اوپر حملے کرتے ہیں پاور گریڈز پہ، اور یہ خلیجی ریاستوں میں کرتے ہیں خصوصاً امارات پہ، تو مجھے تو لگتا ہے کہ دنیا کی اقتصاد جو ہے وہ بہت بڑے بحران میں چلی جائے گی، اور خود پاکستان جو ہے بہت شدید، ہمارا ویسے ہی خالی گیس کا جو آج میں پتہ کر رہا تھا، پتہ چلا کہ جو سرکولر ڈیٹ ہے وہ 3.1 ٹریلین جی روپیز ہے ابھی صرف گیس کا اس وقت، باقی بھی ہیں، تو میرے خیال میں بہت مشکل ہے۔
मुझे लगता नहीं है कि इनके दरमियान कोई जो मुश्तरका ज़मीन थी जो पहले नज़र आ रही थी। मिसाल के तौर पर अमेरिका ईरान उस वक्त राज़ी था JCPOA प्लस देने में। अब मुझे लगता है कि ईरान के मौक़िफ़ में थोड़ी सी सख्ती आ गई है, शायद अभी भी वो देना चाहें। वो दे सकते हैं JCPOA प्लस। जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को दो चीज़ें चाहिए ना, एक लंबी फ्रीज चाहिए और दूसरा जो उनके एनरिच यूरेनियम की डिस्पोजल है, वो उन दोनों पे वो कर तो सकते हैं, लेकिन वो उससे पहले ये चाहते हैं कि बाकी तमाम चीज़ें उनको मिल जाएं, यानी सैंक्शंस भी उठ जाएं, एसेट्स फ्रीज हो जाएं, ब्लॉकेट भी अपना हटा लें और ये भी अपना और इनका राइट मान लें कि ये हरमुज जो है इनकी और ओमान की मुश्तरका सालमियत है उसके ऊपर। ये जो मुझे लगता है कि ये एजेंडा, तो इसमें मुझे कोई कॉमन ग्राउंड नजर नहीं आ रही है। टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई वांट टू बी ऑप्टिमिस्टिक, बट मुझे नहीं नजर आ रहा। मुझे लगता है कि ये आखिरी राउंड है सालसी का भी, और इसके बाद फिर शायद हम जंग के बाद दोबारा इसी मोड़ पर खड़े हों, दोबारा इसी मौके पर आके कहें कि नहीं सालसी होनी चाहिए, सीज फायर होना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए। लेकिन अभी तो लगता है कि पोजीशन बहुत हार्डन हो गई है। अच्छा, आप क्या समझते हैं सैयद मोहम्मद अली साहब कि यही अमेरिका हमला कर सकता है इस वक्त भी, या हमले के यानी वही बात जो कि एजाज चौधरी साहब ने की है कि इजराइल भी तैयारी में है, अमेरिका भी तैयारी में है, हमला हो सकता है और कोई इम्कान मौजूद नहीं बातचीत का? अच्छा, मेरी राय थोड़ी सी मुख्तलिफ है। उसकी वजह ये है कि देखें इस वक्त जो सिचुएशन है वो 4 डोमेन्स में आपको ग्राउंड रियलिटी को समझना ज़रूरी है। मैं अभी भी पुरुमीद हूँ इन मुज़ाकरात की पेशरफ़ में, मसाइल और इल्ज़ामात और दावों के बावजूद। और मैं समझता हूँ सदर ट्रंप का जो ट्वीट है या जो उनकी धमकियाँ हैं वो उनकी सिफारती हिकमत अमली और ईरान पर दबाव बढ़ाने या जारी रखने का हिस्सा है। दूसरी जानिब आप देखें कि उनका जो पॉस्चर है, मिलिट्री पॉस्चर, उसमें सबसे बड़ी तब्दीली ये आई है कि जो उनका सबसे एडवांस्ड और न्यूक्लियर पावर्ड एयरक्राफ्ट कैरियर था जेरार्ड फोर्ड, वो परसों वापस अमेरिका पहुंच गया है। और उसके साथ जो उसका पूरा बहरी बेड़ा था, 3 गाइडेड मिसाइल क्रूजर्स जो कि एक्चुअली मिसाइल डिफेंस प्रोवाइड कर रहे थे इस अरब ममालिक को, वो भी अमेरिका वापस पहुंच चुके हैं। तो इसको जंग के इम्कानात और हिकमत अमली के कॉन्टेक्स्ट में समझना ज़रूरी है। और बड़ा इंपॉर्टेंट इसमें जो चीज़ हमें समझनी चाहिए कि उनका इस्तकबाल अमेरिका के वज़ीर दिफा पीट हेक्सेट ने किया, और उन्होंने बड़ा उनको अप्रिशिएट किया कि 11 माह आप अपने घरों और ख़ानदानों से दूर रहे हैं। लेकिन इसमें नोटिस करने वाली बात यह है कि उन्होंने कोई विक्ट्री स्पीच नहीं की। और उस सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि जब उनसे पूछा गया कि क्या ये जंग दोबारा छिड़ सकती है, तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, उन्होंने कोई धमकी नहीं दी, उन्होंने कोई ऐलान नहीं किया। एक तो ये मिलिट्री पॉस्चर अमेरिका का 1/3 उसने अपनी बहरी कुव्वत हटा ली है और उनकी फैमिलीज और फौज भी इसको सेलिब्रेट कर रही है। एक बात। दूसरी बात यह है कि सिफारती सतह पे राब्ते जारी हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट मैं जो पॉजिटिव साइन देखता हूँ, चीन के दौरे के दौरान चीन और अमेरिका दोनों की क़यादत ने 2 चीज़ों पे एक तरह के कॉमन अंडरस्टैंडिंग शो की है। एक तो ये कि जी दोनों ने ये कहा कि एटमी हथियार ईरान नहीं बनाएगा, और दूसरा ये कि आबनाए हरमस को तवानाई की तरसील के लिए खुला रहना चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अमेरिका को चीन ने जो पैगाम दिया है, मैं पूरा एतमाद हूँ कि ये ईरान को एतमाद में लेके दिया गया है। क्योंकि आपको याद होगा कि सदर ट्रंप के चीन के दौरे से 1 हफ्ता पहले जो उनके वजीर खारजा थे वो मुशावरत के लिए चीन गए थे। तो मतलब देखें, और नए प्रपोजल के अंदर भी आबनाए हुर्मुज़ का जिक्र नहीं है। देखें, दूसरी जानिब जो इम्कानात, तो मैं बैसर साहब से एग्री करता हूँ, खारिज से इम्कान नहीं है जंग का छिड़ना। लेकिन देखें, जो फ्रस्ट्रेशन है सदर ट्रंप की, वो भी हमें समझनी चाहिए, क्योंकि हर गुजरते दिन के साथ उनके मिड टर्म इलेक्शन करीब आ रहे हैं। और देखिए, चीन का जो उनका दौरा था उसमें कोई तस्वीराती बात आपने सुनी? आर्म्स कंट्रोल का कोई एग्रीमेंट सुना? न्यू स्टार्ट का उन्होंने कोई एग्रीमेंट किया? उन्होंने कोई न्यूक्लियर CBM किया? नहीं, वो सिर्फ अपने साथ बिजनेस डेलीगेशन लेके गए, ताकि वो समझते हैं कि उनकी सियासी साख और माशी मफादात को जो धचका पहुंचा है इस दौरे के नतीजे में, वो अमरीकी वोटर को ये पैगाम दें कि देखिए जी, मैं
200 बोइंग जहाज़ों के ऑर्डर लेके आया हूँ, आपकी जॉब्स बढ़ेंगी, चीनी इन्वेस्टमेंट आएगी, तो आपको जो नुकसान इस जंग से पहुंचा है, जो नुकसान इस जंग से पहुंचा है उसका मैं अजाला कर लूंगा। तो इससे ये जाहिर होता है कि सदर ट्रंप को भी एहसास है कि जो इस जंग की सियासी और माशी कीमत है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो इस वक्त उसको एक मज़ीद तबाहकुन और नुकसानदेह और महंगी जंग में जाने के इम्कानात मैं कम देख रहा हूँ, इस बात से कतई नज़र कि वो दबाव डालने के लिए ईरान पे मुसलसल एक धमकी आमेज रवैया बरकरार बहुत है। मैं चौधरी साहब, मैं आपसे भी जानना चाहूँगी, एक छोटी सी ब्रेक ले लेती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आके आप यही जानना चाहूँगी कि ये जो अमेरिका के सदर चीन के दौरे पे गए, वहाँ पे उनको क्या मिला है असल में, और क्या वाकई वहाँ पर चीन ईरान के मसले के ऊपर ज़ाहिर है कोई अपेरेंटली तो बात नहीं हुई, मगर उसका असर क्या होगा और तज्जिया क्या कहता है। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, मैं साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। चौधरी साहब, आपको क्या लगता है कि एक तो ये जो जंग है, मोहम्मद अली साहब का कहना है कि वो उसके इम्कानात कम हैं, आप कह रहे हैं ज़्यादा है। इजराइल को जर्मनी से असलहा पहुंच चुका है, यूएई को कहा जा रहा है कि आप लिवान के जो उनका जजीरा है उसके ऊपर कब्जा कर ले। तो क्या आपको लगता है कि अमेरिका शायद निकल जाए और इन दोनों को कहे कि आप निमटे, और उसके मुकाबले पे फिर ईरान से हमले जो है इमारात के ऊपर या बाकी मुल्कों के ऊपर हों? ये सिचुएशन कहाँ जा सकती है? और मुज़ाकरात क्या बिल्कुल अब नहीं हो पाएंगे, यानी जंग के बाद ही होंगे दूसरे फेज़ के, खुदा न खास्ता? जी पहले तो मैं वो चीन के हवाले से जो मोहम्मद अली साहब का जितना मैंने बयान सुना, मैं उस पर अपना जरा कमेंट दे दूं। जी प्लीज। मैं नहीं समझता, और मैं पहले भी यानी उनके जो दौरे से पहले भी मैं ये कहता था मालिक साहब के दूसरे प्रोग्राम्स में कि जनाब वो चीन बिल्कुल नहीं जोर ज्यादा लगाएगा। उसकी वजह ये है कि चीन बिल्कुल डोनाल्ड ट्रंप साहब को ये एहसास नहीं दिलाना चाहता कि मैं डेस्परेट हूं ईरान के तेल के ऊपर, और उस डेस्परेशन से बचने के लिए वो सिर्फ और सिर्फ उन्होंने इतनी बात की कि जी इंटरनेशनल वाटरवेज खुलने चाहिए, दैट्स इट। वो तो बाद में किसी ने शरारत की तो बीच में हरमुज का जिक्र आ गया। तो मैं सिर्फ वाज़ेह कर दूं कि बिल्कुल चीन उनके साथ है, ईरान के साथ है, लेकिन उससे ज्यादा किरदार अदा करने को तैयार नहीं था कि उसकी वजह से कोई वो कंसेशन अमेरिका को और दे। ये मेरा अपना नुक्ता नजर है। अब आते हैं जनाब इस पे क्या हो रहा है। देखिए, इसराइल की पूरी ख्वाहिश शुरू से रही है कि खलीजी रियासतें और ईरान आपस में लड़ें, और ये अगर आपस में एक बार लड़के एक दूसरे को भस्म कर दें तो उनका ग्रेटर इजराइल का जो ख्वाब है, जो वो अभी तक वो लेकर बैठे हुए हैं कि जी हजरत दाऊद की जो किंगडम थी और हजरत सुलेमान की जो किंगडम थी, हमने वो रीसरेक्ट करनी है वगैरह वगैरह, जो भी उन्होंने बनाए हुए अपने मंसूबे, वो मुझे लगता है कि वो नहीं, अभी तक तो नहीं हो सका। और अच्छा हुआ सऊदी अरेबिया ने और बाकी मुल्कों ने इस टेम्पटेशन को रेजिस्ट किया और उन्होंने किया। लेकिन क्या डोनाल्ड ट्रंप साहब बाज आ जाएंगे जंग से? मैं आपको बताऊं कि उनको पर भी बड़ा दबाव है। उनके हाँ वो जो हार्डलाइनर्स हैं, न्यूकॉन्स हैं, ये जो बैठे हुए हैं पीटर हेग्सेट जैसे लोग, ये अभी भी ताकत के नशे में है। इनका ये अभी भी ख्याल है कि हम ईरान को मजीद कमजोर कर देंगे, इतना कमजोर कर देंगे कि इनके अंदर हाँ बगावत किसी किस्म की हो जाएगी। चुनाचे मुझे लगता है कि जंग से अभी इनका एतमाद खत्म नहीं हुआ है। पहले ऐसा लग रहा था कि दोनों फरीक नहीं चाहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब भी दबाव में आ गए थे कि शायद मुझे बहुत सियासी कीमत अदा करनी पड़ेगी, लेकिन मेरे ख्याल में वो जंग जीतना चाहते हैं, क्योंकि एक बार जंग जीत गए तो उनको लगता है कि उनके इलेक्शंस, उनका मागा, उनका हर चीज ठीक हो जाएगी। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ, और ये आसान नहीं है बढ़ गया जी, और ये जंग जीतना आसान है उनके लिए? नहीं आसान ना, यही तो बात है, यही तो गलत फहमी है। उनकी अपनी इंटेलिजेंस बता रही है कि ईरान का जो जखीरा था मिसाइल्स का, ड्रोन्स का, वो कम नहीं हुआ, बल्कि कुछ अंदाजे 50 से 70% तक के हैं। तो जिसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि जब आप ईरान पे हमला करेंगे, उनके पावर ग्रिड्स पे, ऑयल इंस्टॉलेशंस पे, तो फट झट से उन्होंने खलीजी रियासतों, खुसूसन इमारात के ऊपर हमला करना है। और उसका ईरान के बहुत सारे रहनुमा इसका इंडिया दे चुके हैं कि हम ये करेंगे इमारात के ऊपर। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये होगा कि एक बहुत बड़ी तबाही हो जाएगी, जिसके बाद फिर आप
जिसे अंग्रेजी में कहते हैं बैक टू स्क्वायर वन, आप पहले वाले खाने में मौजूद हो जाएंगे और फिर आप कहेंगे कि जनाब पाकिस्तान सालसी करे या कोई और मुल्क सालसी करे। तो ये बिल्कुल आमकाना सोच होगी कि इनको जंग की तरफ जाना चाहिए, लेकिन मैं क्या करूं, रैशनल है, रैशनैलिटी चल नहीं रही ना जी। ये और दानिश और सूझबूझ से नहीं चल रहा मामला। तो सर मोहसिन नकवी साहब कुछ लेके आ सकते हैं, क्योंकि जाहिर है 3 दिन से वो वहाँ पे हैं, उनकी पज़िशकियान साहब से सबसे मुलाकातें हुई हैं, फैसला साजी तो IRGC ने करनी है या बाकिर कालीबाफ साहब जो हैं उनसे भी उनकी मुलाकात हुई है, कुछ उनके हाथ आ सकता है पॉजिटिव के जहाँ से दोबारा बात हो सके? मुझसे पूछ रही है ना? जी आपसे। जी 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 देखिए, मोहसिन नकवी साहब बिल्कुल कोशिश कर रहे होंगे और ईरानी भी कोशिश कर रहे होंगे। ईरान ने चूंकि अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम दे टुक इट टू द एंड ऑफ द स्टिक, बिल्कुल आखिर पे ले गए थे, वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको पहले ले आओ ताकि पहले ये मामला हल हो तो बाकी सारे मामले भी तो मुमकिन है। ईरान, मैंने आपको पहले बताया कि ईरान कंसेशंस देने को तैयार है JCPOA की, लेकिन वो पब्लिकली नहीं देना चाहता। वो कहते हैं कि हम उस वक्त देंगे जब बाकी सारे मामला तय करें। इसलिए मुझे ये एजेंडा बड़ा मुश्किल नजर आ रहा है। जी ठीक। आपको इसी साथ ये भी पूछ लूं कि भारत के आर्मी चीफ जो हैं मोहम्मद अली शाह साहब, उन्होंने बहुत ज़्यादा यानी एक जो लबो लहजा इस्तेमाल किया है वो भी बड़ा एक अनयूजुअल है कि तारीख़ में ज़िंदा रहना है या अपने जोग्राफिया में, वो वजह क्या है? मैं चलते चलते ये भी पूछ लूँ फिर मैं वाइंड अप करूँ। जी बिल्कुल, मुझे भारतीय आर्मी चीफ से हमदर्दी है, क्योंकि वो इस तरह के बयानात देना उनकी मजबूरी है और उनकी 4 बड़ी मजबूरियां हैं। एक तो ये कि देखें, वो दुनिया की 4थी बड़ी फ़ौज के कमांडर हैं, तो उन्होंने 14-15 लाख फ़ौज जो है उसका मोराल बुलंद रखना है। पाकिस्तान से 9 गुना जो उनका दिफाई बजट है उसको उन्होंने जस्टिफाई करना है। वज़ीर आज़म मोदी से उन्होंने मज़ीद राफेल और S-400 की बैटरियां लेनी है जो पाकिस्तान ने तबाह कर दी, उस नुकसान का ज़ाला करना है। और उन्होंने ये साबित करना है कि भाई अगर पाकिस्तान ने हमारी इतनी बड़ी बेइज्जती की है और इतना ज़्यादा हमें नुकसान पहुँचाया है और हम किसी काबिल नहीं है, तो फिर इतनी बड़ी फ़ौज की क्या ज़रूरत है। तो इस तरह की धमकियाँ लगाना उनके इदारे के मफाद के लिए उनकी मजबूरी है, जिसको हमें समझना चाहिए। लेकिन एक क्विक कमेंट ये तारीख़ और जोग्राफिया के हवाले से मेरा ये है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने पिछले साल भी बुनियानुल मरसूस और मार्के हक में काफ़ी रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और हमने कोई 10% भी अपनी सलाहियत इस्तेमाल किसी भी डोमेन में नहीं की। और अगर दोबारा वो इस किस्म की कोई मिस एडवेंचर करते हैं तो ऐन मुमकिन है कि पाकिस्तान इस मौके से फ़ायदा उठा के भारत की तारीख़ और जोग्राफिया तब्दील कर दे। उसके अलावा एक आखिरी बात यह कि मैं समझता हूँ, मुझे अफसोस है 1.5 अरब के करीब भारतीय शहरियों से जो कि तंग नज़री की वजह से ख़ुद अपनी तारीख़ और जोग्राफिया से महरूम करने के दर पे उनकी हुकूमत नज़र आती है। देखें, उनके जो सिंबल ऑफ प्राइड एंड पावर है वो ताजमहल है या लाल किला है, ये इस्लामी तारीख़ का विरसा है। उनकी कोई आइडेंटिटी नहीं है हिंदुस्तान की जिसकी ज़बान, लिबास, खुराक, किसी चीज़ में मुस्लिम कंट्रीब्यूशन ना हो और जिससे वो दोबारा मसाजिद को मिसमार करके जो मंदिर तामीर करने की कोशिश है, ये तो ख़ुद वो अपनी तारीख़ को मस कर रहे हैं, अपने जोग्राफिया को ख़तरे में डाल रहे हैं अपनी तंग नज़री की वजह से। सेपरेटिज़म की जो तहरीकें चल रही हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि उनकी तारीख़ और जोग्राफिया की अंडरस्टैंडिंग भी काफ़ी कमज़ोर है और मुझे ये एहतमाल है कि उनकी गैरत तस्वीराती सोच और पॉलिसियों की वजह से उनकी तारीख़ और जोग्राफिया दोनों तब्दील हो जाएगा। ये चॉइस साहब, अब आपसे पूछे बगैर तो मैं रह नहीं सकती, ये तारीख और जोग्राफिया वाला उन्होंने क्यों कहा है सर, क्विकली फिर मैं वाइंड अप करूं। जी देखिए, बड़ा हमकाना बयान है कि आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान को हम यानी मुकम्मल तौर पर तबाह करके तारीख में दफन कर देंगे और जोग्राफियाई लिहाज से अपने मुल्क में शामिल कर लेंगे। कौन सा मुल्क ऐसे कर सकता है किसी दूसरे मुल्क को, और वो भी एक ऐसा मुल्क जिसने हाल ही में आपको शिकस्त दी हो। बड़ा बेवकूफाना बयान है। लेकिन मैं बात सही मानता हूँ, मोहम्मद अली साहब ने जो रीजंस दिए हैं वो दुरुस्त हैं, लेकिन ये भी याद रखिए कि वहां से मिक्स सिग्नलिंग हो रही है। कभी RSS के सेक्रेटरी जनरल कुछ बयान देते हैं क्योंकि वो इस वक्त भारत एक अजीबोगरीब किस्म की कैफियत से गुजर रहा है, जहां दुनिया में ये ना सेकुलर हुकूमत रहा है, कंट्री रहा है, क्योंकि 1 पार्टी रूल बनता जा रहा है, और ना ही अब वहां पे कोई जो कहते थे ना एक
सेकुलरिज्म होता था वो भी अब नहीं रहा, तो दुनिया में अपना जो इमेज भी उनका जो है वो काफी ज्यादा मजरू हो रहा है। अब इस किस्म की धमकियों से शायद वो वापस आएगा नहीं जी। मुझे लगता है कि ये ज्यादा फ्रस्ट्रेशन है, हमें ज्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए इस बात की, जवाब हमने दे दिया, मुस्तरद कर दिया, उससे ज्यादा हमें इसकी ज्यादा परवाह नहीं करनी चाहिए, अपनी तैयारी रखनी चाहिए, इनसे कोई खैर की खबर नहीं आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। गुफ्तगू नाज़रीन आपने सुनी, फैसला